बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमजद अली हाज़िर खिदमत है। कुछ ख़वातीन ने पूछा था हमें कोई फ्री वाली फर्टिलाइज़र बताएं जो हम अपने घर में खुद तैयार कर दें, जो अपने आप अपने पौधों पे भी इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको 7 किस्म की होममेड घर में फ्री में तैयार होने वाली फर्टिलाइज़र के मतलब बताने वाला हूं, जो आप अपने घर पर फ्री में तैयार करके टमाटर के पौधों को दे सकते हैं, जिससे आपके टमाटर के पौधे अच्छी ग्रोथ भी करेंगे, भरपूर फ्लावरिंग होगी और फल भी बनेगा और पकेगा भी। इस तरह आप अपने पौधों से ज़्यादा ऑर्गेनिक टमाटर भी हासिल कर सकेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिए, लाइक और शेयर भी कर दें ताकि और दोस्तों को भी फ़ायदा मिल सके। व्यूअर्स, जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि जो मेरे नवंबर में लगाए गए टमाटर थे वो माशाल्लाह अब फल फ्रूट दे रहे हैं और फरवरी में लगाए गए टमाटरों पे भी फ्लावरिंग हो रही है। रिजल्ट आपके सामने है। तो दोस्तों अब जो हम सबसे पहली जो हम फर्टिलाइज़र दे रहे हैं, जब आपके पौधे ज़मीन में अच्छी तरह ग्रिप करके बढ़ना शुरू हो जाए, तो सबसे पहले ये सरसों खली। तो दोस्तों सरसों खली में वो तमाम एलिमेंट्स मौजूद होते हैं जो हमारे पौधों को चाहिए। इसमें नाइट्रोजन, पोटाशियम, फास्फोरस के अलावा जो है ना सल्फ़र, मैग्नीशियम भी मौजूद होते हैं। इसका NPK नंबर 421 है। आपने दोस्तों 50 ग्राम जो है ना मस्टर्ड केक, सरसों खली जिसे कहते हैं, वो ले लेनी है और 1 लीटर पानी में उसे कम अज़ कम 48 घंटे के लिए 2 दिन के लिए भिगो के रख देना। अगर आप 1 हफ़्ते के लिए रख देते हैं तो बहुत ही अच्छा है। तो ये दोस्तों मेरा 1 हफ़्ते के बाद मैं जो यूज़ कर रहा हूँ, मैं अक्सर बना के रखता हूँ। तो ये देखें 1 गिलास हमने इसका मस्टर्ड केक जो था लिक्विड वो ले लिया और उसमें हमने 2 गिलास पानी के और 4 भी मिला सकते हैं। तो दोस्तों इसको आप अपने पौधों को मिला के डायरेक्ट भी दे सकते हैं और छान के इसकी अपने पौधों पे स्प्रे भी कर सकते हैं, जिससे आपके पौधे मुख्तलिफ बीमारियों से महफूज रहेंगे और आपके पौधे जो है ना पत्तों के ज़रिए भी ग़िज़ा हासिल करेंगे। दोनों तरीक़ों से आप ये फर्टिलाइज़र अपने पौधों को दे सकते हैं। तो इस तरह से आपने अपने पौधे को जितना पानी देना है, आप डायरेक्ट नीट जो थी ना वो भी आप दे सकते हैं। आप देखें ये दूसरा मेरा जो पौधा है, मैं मुख्तलिफ फर्टिलाइज़र आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि आप ये सारी फर्टिलाइज़र अपने पौधों पे अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपने इसको गोडी करते रहना है। गोडी से क्या होता है कि आपके पौधे की जड़ों तक जो कुदरती तौर पे धूप से, हवा से नाइट्रोजन और कैल्शियम की मिकदार पहुंचती रहती है और उसके जो रूट हैं वो भी अच्छे से ग्रोथ करते हैं। ये दोस्तों मेरे पास बनाना पिल्स हैं जो कि हाफ़ डिकम्पोज हो चुके हैं। मैंने उसके लिए ये टमाटर के जो साइडों में ना थोड़े से गड्ढे बना लिए हैं। तो इस टमाटर के 2-2, 3-3 छिलके हम इसमें रख देंगे और उनको ऊपर से मिट्टी से कवर कर देंगे ताकि वो मज़ीद इसके अंदर ऐसा डिकम्पोज, ये 1 महीने में फुल डिकम्पोज होके ये यानी कि लेट मिलेंगे। इस तरह से ये हमारे पौधे को खाद जो बनेगी, ये तकरीबन 1 महीने बाद इसको फुल फर्टिलाइज़र मिलना शुरू हो जाएगी। इसको हम इस तरह से इसके अंदर दबा देंगे। तो दोस्तों केले के छिलकों में कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फ़र, फास्फोरस, पोटाशियम मौजूद होते हैं। इसके अलावा और भी बहुत से ट्रेस एलिमेंट होते हैं जो हमारे पौधों को मुख्तलिफ बीमारियों से बचाते हैं। तो आगे चल के मैं बताता हूँ कि दूसरा इसका इस्तेमाल कैसे करना है। एक दोस्तों ये आपने इस्तेमाल इस तरह कर दिया, आपकी मिट्टी में नमी है, गोडी करके ये बीज में डाल दें, ये ऐसा डिकम्पोज होते रहेंगे। तो इसका भी आपके यानी कि पौधों को बहुत ही टमाटर का फ़ायदा मिलेगा। तो मैं भी इसी तरह इस्तेमाल करता हूँ जो मेरे पौधे देख रहे हैं। तो अब तीसरे नंबर पे दोस्तों जो है ना, ये है हमारे पास गोबर की खाद। तो गोबर की खाद में कुदरती तौर पर बहुत सी चीज़ें मौजूद होती हैं जो हमारे पौधे के लिए बहुत ही बेनिफिशियली है। तो आपने करना क्या है दोस्तों, आपने 100 ग्राम या 50 ग्राम ले लेना है गोबर की खाद, जो गली हो या कच्ची हो। तो उसको भी आपने इसी तरह करना है कि आपने उसको कम अज़ कम 24 घंटे के लिए भिगो के रख देना है। अगर आप हफ्ते के लिए रख दें तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन मैं आपको बताने के लिए मैं ज़्यादा 1 हफ़्ते के बाद इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन अब मैं जो है ना 48 घंटे के बाद इस्तेमाल कर रहा हूँ। 48 घंटे लाजमी, मिनिमम जो 48 घंटे। तो इस तरह से आपने पौधे को, ये जो 1 लीटर में मैंने 100 ग्राम डाल के भिगोया था, हम 1 लीटर पानी अपने पौधे में दे देंगे। तो दोस्तों इसमें भी नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाशियम, सल्फ़र, जिंक, कॉपर, आयरन पौधों के लिए जैसे तमाम ग़िज़ाई अज़ात मौजूद होते हैं। तो ये देखें जो गोबर का कचरा था वो भी मैंने बीच में डाल दिया है। अब दोस्तों क्या है कि अब हमारे पौधे जो है ना, ये देखें कुछ पौधों पे माशाल्लाह अब फ्लावरिंग शुरू हो गई है। तो इसके साथ एक चीज़ और है कि जो इसके साइडों से ये देखें, ये जो निकले हुए हैं ना, हाँ ये शाखें जो निकली हैं जिसे प्रोनिंग कहते हैं, ये नीचे वाली शाखें आपने काट देनी है, क्योंकि ज़्यादा शाखें होंगी तो फ्लावरिंग कम होगी, ताकि हमारा पौधा ऊपर को बढ़े, ऊपर जाके फल लगे। आपने 2 शाखें मैंने छोड़ दी हैं, ये ऊपर निकलेंगी।
ایک کام تو یہ ہو گیا بیچ میں، اس کی پروننگ بھی ہو گئی، تو جیسے اسی طرح آپ نے بھی اپنے پودوں کی پروننگ کرنی ہے۔ تو اب دوستو جو آ رہا ہے نا، یہ ہے بنانا پلز کا لیکوڈ فرٹیلائزر۔ اس کو بھی میں نے دوستو 2-3-4 جو کیلے کے چھلکے تھے وہ ڈال کے 1 لیٹر پانی میں نے اس کو 48 گھنٹے کے لیے رکھ دیا تھا۔ 48 گھنٹے پورے ہو چکے ہیں۔ اب ہم کیا کریں گے کہ اس کے جو چھلکے ہیں نا، یہ ہم اس طرح ہی ٹماٹر کی سائڈ میں، آپ اوپر بھی ویسے بھی پھینک سکتے ہیں، لیکن میں زمین کے اندر اس لیے دبا رہا ہوں کہ نیچے خود ہی یہ گلتے رہیں گے اور اس کی ڈیکمپوز ہوتے رہیں گے۔ تو یہ دوستو آپ نے پودے کے روٹ سے تقریباً 2 انچ دوری پہ یا 3 انچ دوری پہ رکھ کے ان کو دبانا ہے۔ تو اب جو ہم بنانا پلز کا لیکوڈ ہے یہ بھی اس پودے میں دے دیں گے۔ تو اس کی دوستو آپ اپنے پودے پر جو ہے نا سپرے بھی کر سکتے ہیں، اس سے آپ کے پودوں کے انسیکٹ بھی ختم ہوں گے، اور دوسرے نمبر پہ یہ پودوں کے قریب انسیکٹ کو آنے بھی نہیں دیتا، اور اس سے پتوں کے ذریعے بھی ہمارے پودے خوراک حاصل کرتے ہیں، تو پودوں کو ہر طرح سے خوراک ملتی رہے گی۔ تو اب دوستو دیکھیں کہ یہ جو میرا پودا ہے، اب ماشاءاللہ کتنے میرے پودے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب روز بروز ہیلدی ہوتے جا رہے ہیں۔ اور آج دیکھیں یہ 15 دن ہو گئے ہیں مجھے، یعنی کہ 2 ہفتے میں یہ مختلف فرٹیلائزر مختلف پودوں پہ اپلائی کیے ہیں۔ اب مجھے 15 دن کے بعد جب سے میں نے لگائے ہیں 15 دن ہو گئے ہیں۔ دیکھیں اسی طرح مٹی ڈیلی کر کے رکھنی ہے۔ اب میری جو سوئل ہے گارڈن وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ کتنی بلیک ہے۔ تو اب 2 فرٹیلائزر میں اور آپ کو بتانے والا ہوں جو اپنے پودوں میں آپ استعمال ہر طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اب دیکھیں دوستو ماشاءاللہ فلاورنگ آنا شروع ہو گئی ہے، تو پودوں پہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے فلاور آ رہے ہیں۔ ابھی چھوٹا سا پودا ہے، 6 انچ کا پودا ہے، اور کتنی زیادہ فلاورنگ ہے۔ میں انشاءاللہ وہی چیزیں آپ سے شیئر کرتا ہوں جو میں خود کرتا ہوں۔ تو دوستو آپ نے ایگ شیلز لے لینے ہیں، اگر تو وہ ابلے ہوئے ہیں تو پھر ان کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ نے آملیٹ وغیرہ میں استعمال کیے ہیں توڑ کے کچے انڈے، تو پھر آپ نے ان کو دھو کے سکھا لینا ہے۔ سکھانے کے بعد دوستو آپ نے ان کا پاؤڈر بنا لینا ہے۔ پاؤڈر بنا کے ہی آپ نے اپنے پودوں میں استعمال کرنا ہے۔ دوستو یہ ایگ شیل پاؤڈر ہے، آپ نے اپنے پودے میں 1 مہینے کے بعد 3 سے 4 جو ہے نا ٹی سپون یا ٹیبل سپون اپنے پودے میں اس طرح سے سپرنکل کر دینے ہیں۔ تو دوستو اس میں 96% جو کیلشیم کاربونیٹ ہوتا ہے۔ کیلشیم پودوں کے لیے ایک ضروری غذائی اجزاء ہے، اور مٹی کی تذابیت کو معتدل کرتا ہے، پی ایچ لیول کو مینٹین کرتا ہے۔ تو تیزی سے بڑھنے کے لیے پودوں کو کیلشیم کی بہت ضرورت ہوتی ہے، جو پودوں کو یہ فراہم کرتے ہیں اور پودے تیزی سے بڑھتے ہیں۔ دوستو اب جو ہے نا وہ آگئی کھاد، یہ ہے ہماری چائے کی پتی۔ یہ دوستو میں نے ڈیکمپوز کی ہوئی ہے، تو یہ بھی میں آپ کو لنک دے دوں گا، وہ آپ میرے چینل پہ جا کے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہ میری ڈیکمپوزڈ ہے۔ اگر آپ کے پاس اس طرح سے ڈیکمپوز نہیں ہے تو آپ اس کو دوسرے طریقے سے بھی استعمال کر سکتے ہیں، کہ آپ نے چائے کی پتی جو گھر میں استعمال کرتے ہیں اس کو اچھی طرح دھو کے اس میں سے دودھ اور چینی نکال دینی ہے۔ نکالنے کے بعد اس کو آپ نے اچھی طرح ڈرائی کر لینا ہے۔ ڈرائی کرنے کے بعد ہی اپنے پودوں پہ استعمال کرنا ہے۔ دوستو اس کی شکل کچھ اس طرح سے ہوگی۔ چائے کی پتی میں بھی نائٹروجن، فاسفورس اور پوٹاشیم کی کافی مقدار ہوتی ہے، اور یہ بھی اینٹی بیکٹیریل ہے۔ اس کی جو آپ لیکوڈ فرٹیلائزر بنا کے بھی دے سکتے ہیں اور ڈرائی بھی دے سکتے ہیں، اور اس کی لیکوڈ فرٹیلائزر سے آپ اپنے پودوں پہ سپرے بھی کر سکتے ہیں۔ اس کی بھی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ بہت جلد شیئر کر دوں گا۔ چائے کی پتی دوستو آپ نے 1 ہینڈ لینی ہے، یا 1 مٹھی جسے کہتے ہیں۔ تو جو ہماری چائے کی پتی تازی ہے یہ ڈیکمپوز نہیں ہے، یہ تھوڑا ٹائم لے گی، لیکن جلدی ہی اپنے پودوں پہ اثر کرے گی، لیکن جو ڈیکمپوزڈ ہے وہ فوراً ہی اپنا اثر دکھانا شروع کر دیتی ہے۔ تو اس طرح سے دوستو آپ نے اپنے پودوں میں مکس کر دینا ہے، ہمارے پودوں کو کیلشیم کی مقدار بھی ملے گی۔ اب جو دوستو آ گئے ہیں اونین پلز۔ اونین پلز کو بھی آپ نے 1 مٹھی بھر کے 1 لیٹر پانی میں جو ہے نا آپ نے کم از کم 48 گھنٹے کے لیے رکھ دینا ہے، 2 دن کے لیے۔ بہتر یہ ہے کہ آپ 1 ہفتہ اس کو رکھ دیں، تاکہ چھلکوں کے اندر سے جو اثر ہے اس کا پورا پانی میں آ جائے۔ اس کے بعد آپ نے 1 پاؤٹ آپ نے اونین لیکوڈ لے لینا ہے، اونین پلز لیکوڈ لے لینا، اور اس میں 4 حصے پانی آپ نے ملا لینا ہے، یعنی کہ 4 پاؤٹ اس میں پانی ملا کے اس طرح آپ نے اس کو یوز کرنا ہے۔ تو دوستو اگر آپ اس کی سپرے بھی اپنے پودوں پہ کریں، یہ بھی انسیکٹ کلر ہے، کیڑے مکوڑے سے بھاگتے ہیں، اپنے تمام پودوں پہ اس کی سپرے بھی کر سکتے ہیں۔ تو آپ اپنے پودوں کو ڈائریکٹ مٹی میں گملوں میں بھی دے سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں دوستو ہم 1 گلاس اس کا لیں گے، اور اس میں آپ 3 حصے بھی پانی ملا سکتے ہیں، 4 حصے بھی ملا سکتے ہیں۔ تو یہ ہم نے 1 گلاس یہ لے لیا ہے، 3 گلاس ہم اس میں جو سادہ پانی میں اس کو ڈال کے یہ 1 لیٹر بن جائے گا اس طرح سے، یعنی کہ تقریباً 750 ایم ایل پانی ہے، اور 250 ایم ایل جو ہے نا وہ اونین جو پلز لیکوڈ ہے وہ اس کو ملا کے دیکھیں اس طرح سے 8 دن کے بعد یہ کلر آتا ہے۔ یہ میرا 8 دن کے بعد کا جو ہے نا لیکوڈ ہے، یہ میں بنا کے رکھتا ہوں۔ تو اس طرح سے دوستو آپ اپنے پودوں میں اپنے جتنے بھی پودے ہیں اس میں 1 گلاس اپنے پودوں میں دے سکتے ہیں۔
दोस्तों नाइट्रोजन और कैल्शियम आपके पौधे के बढ़ने और रूट मजबूत करने, तने को मजबूत करने का काम देते हैं, और फास्फोरस और जो पोटाशियम है वो पौधे पे फ्रूट और फ्लावरिंग लाने के लिए बहुत ही अहम किरदार अदा करते हैं। तो दोस्तों इस तरह से जब आप अपने पौधों को, टमाटर के पौधों को ये फर्टिलाइज़र देंगे तो इंशाल्लाह आपके पौधे हेल्दी होंगे, फुल फ्लावरिंग होगी और उनमें से फ्रूट भी बनेगा। तो उम्मीद है दोस्तों कि मेरी ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। तो दोस्तों नए दोस्त लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। सब दोस्तों को अल्लाह हाफिज़।